हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू केफ फॉर स्टोरीज। दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से 3 अलग अलग किस्म की हॉरर स्टोरीज शेयर करने वाला हूँ। हमारी आज की जो सबसे पहली वाली स्टोरी है, ये एक नई नवेली दुल्हन और उसके खौफनाक ससुराल के बारे में है। ये स्टोरी शेयर करने वाली एक लड़की है जिसका नाम मरियम है। मरियम का कहना है कि मेरी शादी बिल्कुल अचानक तय हुई। लड़का बाहर के किसी कंट्री में काम करता था और पाकिस्तान सिर्फ शादी के लिए आया था। सब कुछ बहुत जल्दी जल्दी हुआ। शादी की रात सब हंसी खुशी थे, लेकिन जब मैं अपने शोहर के साथ पहली बार अपने ससुराल पहुंची तो वहाँ एक अजीब सा सकूत था। वो घर बहुत बड़ा था, लेकिन बहुत ही खस्ता हाल था। बाहर से देखने पर तो वो एक आम सा पुराना घर लगता था, लेकिन उसके अंदर दाखिल होते ही एक बोझिल खामोशी महसूस होती थी, जैसे सदियों से इस मकान की दीवारें कुछ राज छुपाए बैठी हों। मैंने पहली नज़र में ही वो सब महसूस किया, लेकिन चूंकि मैं एक नई नवेली दुल्हन थी इसलिए कुछ नहीं बोली। मेरे ससुराल में सिर्फ 2 अफराद रहते थे, एक मेरी सास और दूसरा मेरा देवर। और मेरा शौहर दोबारा बाहर जाने वाला था। उस रात, यानी कि मेरी शादी की पहली रात, जब मैंने अपने कमरे में कदम रखा तो कमरे में हल्की सी पुरानी लकड़ी की बू आ रही थी, और सबसे बढ़कर एक पुरानी सी झूलने वाली कुर्सी कोने में रखी थी जो खुद ब खुद हिल रही थी। मैंने घबरा कर शौहर का हाथ पकड़ा, लेकिन मेरे शौहर ने मुस्कुरा कर कहा, ये पुरानी कुर्सी है, हवा चलती है तो हिलती रहती है। लेकिन उस रात मेरी आंख नहीं लगी। हर थोड़ी देर बाद मुझे महसूस होता कि जैसे कोई मेरे कमरे के दरवाजे के पीछे खड़ा है। कभी हल्की सी आहट, कभी किसी के चलने की आवाज़, लेकिन जब मैं देखती तो कुछ नहीं होता। बहरहाल वो रात तो जैसे तैसे करके गुजर गई। अगली सुबह नाश्ते के वक्त मैंने अपनी सास को बताया कि रात को कमरे के बाहर कुछ आवाज़ें थी। मेरी सास ने नज़रें झुकाकर कहा, बेटा, इस घर में रात को जल्दी सोना चाहिए, ज़्यादा ध्यान ना दिया करो। ये सुनकर मैं मज़ीद हैरान हुई कि मेरी सास ने सीधा जवाब देने के बजाय मेरी बात कुछ टाल सी दी थी, और मेरा दिल डूब सा गया। तीसरे दिन मेरा शौहर वापस मुल्क से बाहर चला गया। जाते वक्त उसने कहा, डरो नहीं, मेरी माँ और मेरा भाई है ना, तुम बिल्कुल अकेली नहीं हो, वो है तुम्हारे साथ। लेकिन हकीकत तो ये थी कि अब एक ऐसे घर में तन्हा थी मैं, जहाँ रात होते ही कमरे, दीवारें और राहदारियाँ जैसे ज़िंदा हो जाती थी। एक रात मैंने महसूस किया कि वही पुरानी झूलने वाली कुर्सी ना सिर्फ हिल रही है, बल्कि किसी ने उस पर बैठकर ज़ोर से पाँव ज़मीन पर मारा है। वो ज़मीन पर पाँव मारने की आवाज़ बिल्कुल साफ सुनाई दी थी मुझे। मैंने खौफ के मारे अपने ऊपर लिहाफ ओढ़ लिया। कुछ देर बाद मैंने अपनी आंखों के सामने एक साया सा कमरे में हरकत करता देखा। ये वो लम्हा था कि जब मुझे यकीन हो गया कि इस घर में कुछ है, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि आगे आने वाले दिनों में मेरे साथ क्या क्या होने वाला है। मैं अपने शौहर के जाने के बाद बिल्कुल अकेली सी रह गई थी। दिन को तो सब कुछ ठीक रहता था, लेकिन जैसे ही शाम ढलती तो घर का माहौल बिल्कुल बदल जाता। दीवारों पर पुरानी पेंटिंग्स, छत से लटकते पुराने फानूस और वो खाली राहदारी, हर चीज़ जैसे किसी को देख रही हो। फिर एक रात तकरीबन 12 बजे मैंने साफ तौर पर कमरे के बाहर किसी के चलने की आवाज़ सुनी, और मैं दबे कदमों चलकर दरवाजे तक पहुंची। लेकिन जैसे ही मैंने अपने कमरे का दरवाज़ा खोला तो बाहर राहदारी बिल्कुल खाली थी। बस ठंडी हवा का एक झोंका मेरे चेहरे से टकराया। अगली सुबह मैंने अपनी सास को बताया, अम्मी जान, रात को कोई चल रहा था राहदारी में। मेरी सास ने लम्हा भर के लिए नज़रें उठाई और फिर चुपचाप नाश्ता करने लगी, जैसे ये सब उनके लिए कोई नई बात ही ना हो। इसी दौरान मेरा देवर, जो आमतौर पर खामोश रहता था, अचानक बोल उठा, आपने भी सुन ली है क्या? मैंने चौंक कर पूछा, क्या मतलब?
وہ بس مسکرا کر خاموش ہو گیا، لیکن اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا اشارہ تھا، جیسے وہ سب جانتا ہو لیکن بتانا نہیں چاہتا۔ پھر دوپہر کے وقت جب میں کمرہ صاف کر رہی تھی تو میرے بستر کے نیچے ایک پرانی ڈائری مجھے ملی۔ ڈائری کی جلد پھٹی ہوئی تھی اور صفحات پیلے ہو چکے تھے، اس پر گرد جمی ہوئی تھی۔ میں نے جب اس ڈائری کا پہلا صفحہ کھولا تو اس پر بڑے حروف میں لکھا تھا، یہ گھر میرا قید خانہ ہے، یہاں کوئی مجھے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ دوستو، یہ پڑھ کر میرے ہاتھ کانپ گئے۔ میں نے اس کے باقی صفحات پلٹنے چاہے، مگر کئی صفحات خالی تھے اور کچھ جگہ سیاہی سے عجیب علامتیں بنی ہوئی تھی۔ میں نے جلدی سے وہ ڈائری بند کر دی۔ پھر اس رات جب میں اپنے بستر پر لیٹی تو مجھے محسوس ہوا کہ جیسے کمرے کی کھڑکی خود بخود کھل گئی ہے۔ ٹھنڈی ہوا کے ساتھ ساتھ کسی عورت کے رونے کی آواز بھی آ رہی تھی۔ یہ آواز بالکل کمرے کے اندر سے لگ رہی تھی، لیکن جب میں نے چراغ جلایا تو کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا۔ میرا دل اب شدید ڈرنے لگا۔ میں بھاگ کر اپنے ساس کے کمرے میں گئی اور ساری بات ان کو بتائی۔ میری ساس نے گہری سانس لی اور بس اتنا کہا، بیٹا، تمہارے شوہر نے تمہیں کچھ نہیں بتایا کیا؟ میری روح جیسے جسم سے نکل گئی ہو۔ میں نے لرزتی آواز میں پوچھا، کیا نہیں بتایا؟ میری ساس نے دھیرے سے جواب دیا، بیٹا، یہ گھر ایک حادثے کے بعد کبھی بھی پہلے جیسے نہیں رہا۔ جو کچھ تم دیکھ رہی ہو وہ سب اسی کا نتیجہ ہے، لیکن ابھی تمہیں سب کچھ بتانا ممکن نہیں، ورنہ تم یہاں ایک دن بھی نہ ٹک سکو گی۔ اب میری آنکھوں میں خوف بڑھتا جا رہا تھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ آخر کون سا حادثہ اور کیوں میرا شوہر یہ سب مجھ سے چھپا کر چلا گیا۔ اسی کشمکش میں اچانک پھر سے وہی جھولنے والی کرسی ہلنے لگی، اور اس بار میں نے صاف دیکھا کہ اس پر کوئی عورت بیٹھی تھی۔ اس کے بال لمبے، چہرہ دھندلا اور نظریں سیدھی میری طرف جمی ہوئی تھی۔ میرے منہ سے بے اختیار چیخ نکلی۔ میری چیخ سن کر میری ساس اور میرا دیور بھاگتے ہوئے میرے کمرے میں آئے، لیکن جیسے ہی وہ میرے کمرے کے اندر داخل ہوئے تو وہ جھولنے والی کرسی بالکل رک چکی تھی اور کمرے میں کوئی عورت نہیں تھی سوائے میرے۔ میری ساس نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، یہ تمہیں پہلی بار نہیں دکھائی دی ہے نا؟ میں نے روحان سی حالت میں کہا، جی یہ کون ہے اور مجھے کیوں دکھائی دیتی ہے؟ ساس نے دروازہ بند کیا اور آہستہ آہستہ بولنے لگی، یہ اس کی روح ہے جو اس گھر کی بہو بن کر آئی تھی تم سے کئی سال پہلے، وہ بھی نئی نویلی دلہن تھی۔ یہ بات سن کر میرا دل جیسے رک گیا ہو، اور میں نے کپکپاتی آواز میں اپنی ساس سے پوچھا، کیا ہوا تھا اس کے ساتھ؟ ساس نے دھیرے دھیرے ایک خوفناک حقیقت بیان کی۔ اس نے کہا، میرے بڑے بیٹے کی شادی ہوئی تھی، وہ دلہن اس گھر میں آئی، لیکن شادی کے کچھ ہی دن بعد یہ گھر اس کے لیے قید خانہ بن گیا۔ راتوں کو وہی آوازیں، وہی سائے، اور پھر ایک رات وہ اچانک غائب ہو گئی۔ کسی کو بھی اس کی لاش تک نہ ملی، لیکن اس کے جانے کے بعد یہ گھر ہمیشہ کے لیے بدل گیا۔ میں نے گھبرا کر پوچھا، تو پھر آپ لوگوں نے یہ گھر چھوڑا کیوں نہیں؟ ساس نے ایک زہر بھری نظروں سے مجھے دیکھا اور کہا، یہ گھر چھوڑنا آسان نہیں۔ جو ایک بار اس دہلیز میں قدم رکھ دے وہ چاہ کر بھی یہاں سے نہیں جا سکتا۔ یہ سب باتیں سن کر میرا خون خشک ہو گیا۔ میں نے فوراً اپنے شوہر کو کال ملانے کی کوشش کی، مگر سگنل غائب تھے، جیسے کسی نے جان بوجھ کر فون کے نیٹ ورک کو کاٹ دیا ہو۔ اگلی رات حالات مزید بھیانک ہو گئے۔ میں اپنے کمرے میں اکیلی بیٹھی تھی کہ اچانک وہی ڈائری خود بخود کھل گئی اور اس کے صفحات تیزی سے پلٹنے لگے اور ایک صفحے پر جا کر رک گئے، اور اس صفحے پر لکھا تھا، میں بھی نئی دلہن تھی اور مجھے بھی کہا گیا تھا کہ یہ سب تمہارا وہم ہے، لیکن سچ تو یہ ہے کہ یہ مکان خون مانگتا ہے، اور نئی دلہن کا خون۔ دوستو، یہ الفاظ پڑھتے ہی میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ مجھے لگا کہ جیسے ڈائری کے اندر سے کسی کی آواز آ رہی ہو، جیسے رونے اور چیخنے کی آواز۔ پھر عین اسی وقت دروازہ زور سے بند ہوا اور وہی عورت، یعنی کہ اس کا سایہ، بھوت یا جو کچھ بھی تھی، وہ میرے سامنے آ گئی
اس کے بال کھلے ہوئے، آنکھوں میں لال روشنی اور چہرے پر ایسی صفائی کہ جیسے وہ ابھی جھپٹ پڑے گی مجھ پر۔ میرے منہ سے پھر سے چیخ نکلی اور میں پیچھے ہٹتے ہٹتے دیوار سے لگ گئی۔ تبھی میری ساس اور دیور اندر آئے، مگر حیرت انگیز بات تو یہ تھی کہ وہ عورت صرف مجھے ہی نظر آ رہی تھی، باقیوں کو کچھ نہیں دکھائی دے رہا تھا۔ میری ساس نے غصے سے کہا، خاموش رہو، جتنا شور کرو گی وہ اتنی ہی طاقتور ہوگی۔ مجھے اب سب کچھ سمجھ آ رہا تھا کہ یہ گھر صرف ایک پرانا مکان نہیں بلکہ یہ ایک لعنت زدہ جگہ ہے۔ یہاں نئی دلہنیں لائی جاتی اور وہ پر اسرار طور پر غائب ہو جاتی۔ شاید یہی وجہ تھی کہ میرے شوہر نے کبھی بھی مجھے سچ نہیں بتایا تھا۔ اگلی صبح جب سورج نکلا تو میں نے اپنے امی ابو کو کال کی اور انہیں یہ سب کہانی بیان کی، اور وہ مجھے لینے آئے۔ جب وہ مجھے لینے آئے تو میرے والد نے جب میرے ساس سے کہا کہ ہماری بیٹی کو ہمارے ساتھ جانے دو، تو میری ساس نے ایک عجیب انداز میں مسکرا کر کہا، ہاں لے جاؤ، لیکن یاد رکھو یہ گھر اس کو کبھی جانے نہیں دے گا۔ میں اپنے امی ابو کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ میں اس گھر سے اب دور جا رہی تھی، مگر میرا دل مسلسل دھڑک رہا تھا، اور جیسے ہی میں نے گاڑی کے شیشے سے پیچھے کی طرف دیکھا تو مجھے صاف صاف محسوس ہوا کہ اس جھولنے والی کرسی پر وہ عورت اب بھی بیٹھی ہے اور اس کی نظریں سیدھی میرے اوپر جمی ہوئی ہے۔ پھر کچھ عرصہ میں اپنے امی ابو کے ساتھ وہیں پر رہی، یعنی کہ اپنے پرانے گھر میں، اور کچھ عرصے بعد میرے ہسبینڈ نے میرے امی ابو کے گھر کے پاس ایک مکان مجھے خرید کر دیا کرائے پر۔ اب میں وہاں رہنے لگی۔ لیکن دوستو، اس دن کے بعد میں اپنی زندگی میں کبھی بھی پہلے جیسی نہ رہی۔ رات کو اکثر اب بھی میں خواب میں وہی عورت دیکھتی ہوں، وہی ڈائری اور وہی پرانا مکان، اور شاید وہ پرانا گھر اب بھی کسی نئی دلہن کا انتظار کر رہا ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی پہلی ہارر سٹوری، تو چلتے ہیں اپنی سیکنڈ ہارر سٹوری کی طرف۔ دوستو، ہمارے ساتھ یہ سٹوری شیئر کرنے والے کا کہنا ہے کہ کبھی کبھی زندگی میں کچھ واقعات ایسے ہوتے ہیں جنہیں انسان چاہ کر بھی بھلا نہیں سکتا۔ آج میں جو بات آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ کوئی عام قصہ نہیں، یہ وہ واقعہ ہے جو میری ہڈیوں تک کو ہلا گیا تھا۔ میں اس وقت لاہور میں نیا نوکری کے سلسلے میں آیا تھا اور میں رہائش کے لیے جگہ ڈھونڈ رہا تھا، مگر جیب اجازت نہیں دیتی تھی کہ کسی بڑے علاقے میں کرایہ دوں۔ ایک دن ایک پراپرٹی ڈیلر نے مشورہ دیا کہ پرانے ریلوے اسٹیشن کے قریب کمرے سستے مل جاتے ہیں۔ اس وقت مجھے نہیں معلوم تھا کہ لوگ اس جگہ کا نام لیتے ہوئے کیوں دبی آواز میں بولتے ہیں۔ بہرحال وہاں جا کر کمرہ تو سستا مل گیا، مگر پہلی ہی رات کچھ عجیب سا محسوس ہوا۔ وہ کمرہ چھوٹا تھا، پر اتنا پرانا نہیں کہ ڈر لگے، لیکن جیسے ہی رات ڈلی اور ریلوے لائن پر آخری ٹرین کی سیٹی بجی تو اچانک کمرے میں ایک ٹھنڈی ہوا داخل ہوئی۔ کمرے کی کھڑکی تو بند تھی، مگر پردہ زور زور سے ہلنے لگا۔ میں نے سوچا کہ شاید یہ میرا وہم ہے، لیکن ٹھیک اسی وقت دروازے کے پیچھے سے کسی کے چلنے کی آہٹ آئی، جو بالکل ہلکی ہلکی چاپ جیسی تھی، جیسے کوئی ننگے پاؤں چل رہا ہو۔ میں جھٹکے سے اٹھا اور دروازہ کھولا۔ باہر کوئی بھی نہیں تھا، بالکل سنسان راہداری تھی۔ میں نے اپنے دل کو سمجھایا کہ نیا ماحول ہے، شاید میرا دماغ میرے ساتھ کھیل رہا ہے، مگر اصل جھٹکا تو مجھے اس وقت لگا کہ جب اگلے دن دفتر میں اپنے ایک ساتھی کو یہ بات سنائی تو اس نے بغیر میرا چہرہ دیکھے بس اتنا کہا، تم وہاں ٹھہر تو گئے ہو، اگر ایک بار اس جگہ نے تمہیں قبول کر لیا تو پھر خود کو آزاد کروانا آسان نہیں ہوگا۔ اس کی یہ بات سن کر میری سانسیں تھم گئی اور میں نے پوچھا کہ یہ بات کیوں کہہ رہے ہو تم؟ وہ ہلکا سا مسکرایا اور بولا، پچھلے سال میرے ایک دوست نے بھی وہاں کمرہ لیا تھا اور وہ آج تک لاپتہ ہے۔ دوستو، یہ سن کر میرے قدموں کے تلے زمین کھسک گئی۔ اب سوال یہ تھا کہ جو چاپ میں نے اس رات سنی تھی وہ کسی انسان کی تھی یا کچھ اور سب سے بڑا سوال یہ تھا کہ آخری ٹرین کی سیٹی کے بعد کمرے میں آنے والی ٹھنڈی ہوا آخر آئی کہاں سے ہے؟
क्योंकि कमरे की खिड़कियां, दरवाज़ा वगैरह वगैरह सब कुछ बंद था। इस वाक़ये के बाद मेरा दिल उस कमरे में टिकने को ही नहीं चाह रहा था, मगर माली हालात ने ज़बरदस्ती वहीं रहने पर मजबूर किया। दिन में तो सब कुछ बिल्कुल ठीक ठाक लगता, लेकिन जैसे ही रात को आखिरी ट्रेन की सीटी बजती तो उस कमरे का माहौल एकदम बदल जाता। चंद दिनों तक मैंने बर्दाश्त किया, मगर एक रात कुछ ऐसा हुआ जिसने मुझे फैसला करने पर मजबूर कर दिया। वो रात जुमे की रात थी। 12 बजे के करीब आखिरी ट्रेन की आवाज़ आई। कमरे की खिड़की बंद थी, लेकिन फिर भी सर्द हवा कमरे में भरने लगी। इस बार पर्दा भी नहीं हिला, बल्कि बेड के करीब ज़मीन पर किसी के घसीटने जैसी आवाज़ आई। मेरा दिल एकदम दहल गया। मैंने कमरे की लाइट ऑन की तो कमरे में कोई भी नहीं था, लेकिन फिर जैसे ही मेरी नज़र फर्श पर गई तो वहाँ मिट्टी से बने कुछ गीले कदमों के निशान थे जो बेड के नीचे जाकर रुक गए। मेरे हाथ कांपने लगे। मैं झुककर नीचे देखने ही वाला था कि दरवाजे पर ज़ोरदार दस्तक हुई और साथ में एक आवाज़ आई, खोलो खोलो फ़ौरन। मैंने दरवाज़ा खोला तो वही दफ्तर वाला साथी सामने खड़ा था। उसकी हालत बहुत ख़राब थी। चेहरा पसीने से भीगा हुआ था और सांस फूली हुई थी। उसने कमरे के अंदर आते ही खिड़की के पर्दे को ज़ोर से खींचकर बांध दिया और दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। मैं हक्का बक्का उसको देख रहा था। वो बोला, मैं तुम्हें बताना नहीं चाहता था, मगर अब वक्त आ गया है। ये जगह पहले एक मज़दूर की थी जो रेलवे लाइन पर ट्रेन के नीचे आकर मर गया था। उसकी लाश का कुछ हिस्सा गायब हो गया था। लोग कहते हैं कि कुत्ते खा गए, लेकिन उसकी रूह वो हर रात आखिरी ट्रेन के साथ लौटती है अपने बाकी हिस्से ढूंढने। जो भी उस वक्त कमरे में होता है तो उसका पीछा शुरू कर देती है। उसकी ये बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने डरते डरते उससे पूछा, और जो तुम्हारा दोस्त लापता हुआ था? वो खामोश हो गया और फिर आहिस्ता से बोला, उसे भी मैंने बेड के नीचे झांकते देखा था और उसके बाद वो कभी भी वापस नहीं आया। ये सुनकर मेरा दम घुटने लगा। मैंने कहा, तो फिर अब क्या करें? वो बोला, अब अगर तुमने भी बेड के नीचे देख लिया तो तुम्हारा हाल भी वही होगा। ये सुनकर मेरी टांगों में लर्ज़श आ गई और उसी लम्हे जैसे ही मैंने नज़र नीचे झुकाई तो बेड के नीचे से 2 खून आलूद हाथ बाहर निकले और मैं बेहोश होकर गिर गया। फिर जब मेरी आंख खुली तो मैं अस्पताल के बेड पर था। मेरे दफ्तर वाले दोस्त ने मुझे वहाँ पहुँचाया था। उसने बताया कि मैं बेड के नीचे देखते ही अचानक गिरकर बेहोश हो गया था। मैंने उससे पूछा, तुमने बेड के नीचे देखा था, वहाँ कुछ था क्या? उसने कहा, बेड के नीचे तो कुछ भी नहीं था, तुम बस बेड के नीचे देखते ही अचानक बेहोश हो गए थे। बहरहाल उसके बाद मैंने वो जगह फ़ौरन छोड़ दी। लेकिन दोस्तों, आज भी जब मैं रात को दूर से रेलवे लाइन की आखिरी ट्रेन की सीटी सुनता हूँ तो मेरा दिल कांप जाता है, क्योंकि मुझे यकीन है कि बेड के नीचे जो हाथ निकले थे वो मेरा ही इंतज़ार कर रहे थे। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की सेकंड हॉरर स्टोरी। आपको हमारी स्टोरी कैसे लगती है कमेंट वाली सेक्शन में लाजमी बताएं। तो चलते हैं अपनी तीसरी स्टोरी की तरफ, यानी कि आखिरी स्टोरी की तरफ। दोस्तों, ये स्टोरी हमारे साथ शेयर करने वाले का कहना है कि कभी आपने सुना है कि रात के सन्नाटे में एक ऐसी सड़क भी होती है जिस पर गाड़ी चलाने वाले अपनी जान बचाकर भागते हैं। कहा जाता है कि उस सड़क पर वक्त बदल जाता है और इंसान अपनी ही आंखों से वो सब कुछ देख लेता है जिस पर कभी यकीन ही ना किया हो। ये कहानी बिल्कुल झूठी नहीं है, बल्कि ये मेरा अपना तजुर्बा है जो मैंने आज तक किसी को नहीं सुनाया। आज आप लोगों को सुना रहा हूँ। मैं एक स्कूल टीचर हूँ। मेरी पोस्टिंग हैदराबाद के करीब एक गांव में हुई थी और हर रोज़ शाम को मैं अपने एक टीचर दोस्त के साथ मोटरसाइकिल पर घर वापस आता था। रास्ते में एक तवील कच्ची सड़क आती थी जहां दोनों तरफ खेत थे और उस सड़क के साथ बिजली के खंभे दूर दूर तक दिखाई देते थे। उस सड़क के बारे में गांव वाले अजीब अजीब बातें करते थे। कोई कहता कि वहाँ रात को औरत रोती है, कोई कहता कि कोई साया गाड़ी के साथ साथ चलता है,
लेकिन मैंने कभी भी ऐसी बातों पर यकीन नहीं किया था। एक रात स्कूल के किसी काम से स्कूल से निकलने में देर हो गई। तकरीबन 9:30 बज रहे थे जब मैं और मेरा दोस्त नदीम मोटरसाइकिल पर उस सुनसान सड़क से गुजरने लगे। शुरू में तो सब कुछ ठीक था, खामोशी, अंधेरा और हमारे हेडलाइट की हल्की जर्द रोशनी। लेकिन कुछ ही फासले पर पहुंचे तो अचानक मुझे यूँ लगा कि जैसे हमारे पीछे कोई भारी चीज़ घसट रही हो। मैंने नदीम से कहा, यार ये आवाज़ सुन रहे हो क्या? नदीम हंस के बोला, "हाँ, छोड़ो यार, ये तुम्हारा वहम है।" लेकिन वो आवाज़ मुसलसल बढ़ रही थी, जैसे कोई लोहे की जंजीर ज़मीन पर रगड़ता हुआ हमारे पीछे आ रहा हो। हमने अपने मोटरसाइकिल की रफ्तार तेज़ कर दी, मगर जूं रफ्तार बढ़ाते तो आवाज़ और करीब आती महसूस होती। फिर अचानक नदीम ने मोटरसाइकिल रोकी और पीछे देखा तो उसकी आंखों में खौफ जम सा गया। मैंने घबरा कर उससे पूछा, नदीम क्या हुआ?" नदीम की ज़बान लड़खड़ा रही थी और उसने लड़खड़ाते हुए ज़बान के साथ कहा, पीछे देख।" मैंने आहिस्ता से मुड़ के देखा और मेरा भी खून खुश्क हो गया, क्योंकि हमारे पीछे अंधेरे में एक स्याह सा वजूद खड़ा था। उसका कद इतना बड़ा कि खेतों की झाड़ियाँ उसके घुटनों तक भी ना पहुँच रही थी। उसका चेहरा बिल्कुल स्याह और आंखों की जगह सिर्फ सुर्ख अंगार जल रहे थे। वो हिल नहीं रहा था, बस हमें देख रहा था। हमने कांपते हाथों से मोटरसाइकिल दोबारा स्टार्ट की और दीवाना वार भागने लगे। लेकिन जैसे ही अगले बिजली के खंभे के नीचे हम पहुंचे तो अचानक मोटरसाइकिल का इंजन खुद ब खुद बंद हो गया। नदीम और मैं हक्का बक्का रह गए। मोटरसाइकिल अचानक बंद हो जाना, वो भी इतने सुनसान अंधेरे में, हमारे औसान खता कर गया। नदीम बार बार किक मारता रहा, मगर इंजन जैसे किसी ने जकड़ दिया हो, वो चलने का नाम ही नहीं ले रहा था। इसी लम्हे वो जंजीरों की आवाज़ फिर से सुनाई दी, लेकिन इस बार बिल्कुल हमारे करीब, जैसे कोई हमारे गिर्द ही घूम रहा हो। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। मैंने चीख कर कहा, नदीम जल्दी कुछ कर, ये यहाँ तक आ गया है। नदीम के माथे पर पसीना था और उसके हाथ कांप रहे थे। फिर उसने बेख्तियार अपनी जेब से मोबाइल निकाला ताकि टॉर्च ऑन करे। जैसे ही रोशनी फैली तो हमें वो साया बिल्कुल साफ साफ दिखाई देने लगा। वो एक लंबा सा वजूद था, चादर ओढ़े हुए। उसके हाथों में वाकई एक भारी जंजीर थी जो ज़मीन पर रगड़ रही थी। लेकिन सबसे खौफनाक उसकी आंखें थी, वो जलते कोयलों की तरह सुर्ख थी। नदीम ने मोबाइल का फ्लैश सीधे उसके चेहरे पर डाला और फिर जो कुछ हमने देखा वो बयान करने से बाहर है, क्योंकि चादर के नीचे उसका चेहरा इंसान का नहीं था। वो ऐसे लग रहा था कि जैसे चमड़े की जली हुई खाल हो। जगह जगह से गोश्त लटक रहा था। वो हमें घूर रहा था और आहिस्ता आहिस्ता हमारे करीब आ रहा था। हम दोनों के कदम ज़मीन से जकड़ गए। कुछ समझ ना आया कि क्या करें। इसी लम्हे नदीम ने चीख कर कहा, यार भाग, मोटरसाइकिल को छोड़ और भाग। हम दोनों अंधेरे में खेतों की तरफ दौड़ पड़े। पीछे से वो जंजीर घसीटने की आवाज़ तेज़ी से बढ़ने लगी, जैसे वो हमारे पीछे दौड़ रहा हो। दौड़ते दौड़ते मेरी टांग एक झाड़ी में फंस गई और मैं ज़ोर से ज़मीन पर गिर गया। नदीम आगे बढ़ चुका था। मैंने घबरा कर मुड़ के देखा तो वो साया मेरे बिल्कुल पीछे खड़ा था। उसने जंजीर उठाई और एक लम्हे के लिए मुझे लगा कि ये मेरा आखिरी वक्त है। मगर अचानक वहीं बिजली के खंभे की बत्ती टमटमाई और पूरी रोशनी फैल गई। रोशनी आते ही वो साया लम्हे भर के लिए रुका और फिर एक धुएं की तरह हवा में तहलील हो गया। मैं हाँफता हुआ उठा और नदीम को आवाज़ दी। वो दूर खड़ा लरसते हुए मेरे इंतज़ार में था। हम दोनों ने एक दूसरे को देखा और कुछ बोल ना सके। हिम्मत करके वापस सड़क पर आए। हैरत की बात यह थी कि मोटरसाइकिल बिल्कुल सीधी खड़ी थी और बगैर किसी कोशिश के एक ही किक में स्टार्ट हो गई। हम दोनों बगैर पीछे देखे अंधाधुंध घर पहुंचे।
لیکن اصل خوف تو اگلی صبح شروع ہوا جب ندیم کی ماں چیختی ہوئی ہمارے گھر آئی۔ اس نے کہا کہ ندیم رات بھر سو نہیں پایا۔ اس کے جسم پر جگہ جگہ عجیب نشان تھے، جیسے کسی نے زنجیروں سے کوڑے مارے ہو۔ دوستو اب سوال یہ تھا کہ ندیم کے جسم پر وہ نشان کیسے آئے؟ کیا واقعی وہ سایہ اس کے ساتھ آ گیا تھا یا پھر کوئی اور کہانی شروع ہو چکی تھی؟ صبح ندیم کو دیکھ کر میرے قدم جیسے زمین میں دھنس گئے، کیونکہ اس کی کمر اور بازو پر گہرے نیل تھے، جیسے کسی نے لوہے کی زنجیر سے بری طرح اسے پیٹا ہو۔ میں نے کانپتی آواز میں اس سے پوچھا، یہ سب کیسے ہوا؟ ندیم کی آنکھیں لال تھی، نیند سے خالی اور وحشت زدہ۔ اس نے بس اتنا کہا، وہ رات والا سایہ وہ میرے ساتھ آیا ہے۔ گھر کے سب لوگ یہ سن کر ہکا بکا رہ گئے۔ اس کی ماں بار بار دم درود کر رہی تھی، مگر ندیم کا حال بگڑتا جا رہا تھا۔ اس نے بتایا کہ رات کو جب بھی آنکھیں بند کرتا تو وہی سایہ اس کے سامنے آ جاتا، کبھی کھڑکی کے باہر کھڑا ہوتا، کبھی کمرے کے کونے میں، اور سب سے خوفناک بات کہ اس کی زنجیر کی آواز ہر وقت ندیم کو سنائی دیتی تھی۔ مجھے لگا کہ یہ سب اس کا وہم ہے، لیکن پھر ایک ایسا واقعہ ہوا جس نے میرا یقین ہلا دیا۔ 3 دن بعد میں ندیم سے ملنے گیا۔ وہ کمزور اور سہما ہوا بستر پر پڑا تھا۔ اس کے کمرے میں خاموشی تھی، لیکن جیسے ہی میں اس کے قریب بیٹھا تو اچانک فرش پر کوئی بھاری چیز گھسیٹنے کی آواز آئی۔ میرا دل کانپ گیا۔ میں نے کان لگایا تو واقعی وہی زنجیر کھینچنے کی آواز تھی، اور یہ آواز ہم دونوں نے سنی تھی۔ ندیم کے ہونٹ کپ کپا رہے تھے اور اس نے کپ کپاتی آواز میں کہا، یہ وہی ہے۔ میں نے گھبرا کر دروازہ کھولا تو کمرے کے باہر کچھ نہیں تھا۔ واپس آیا تو ندیم کی آنکھیں پتھرا چکی تھی۔ وہ چھت کو گور رہا تھا جیسے کسی کو دیکھ رہا ہو۔ پھر اچانک اس نے چیخ ماری اور پورے زور سے کہا، چلا جا، مجھے چھوڑ دے۔ اور اس کے ہاتھ خود بخود جکڑ گئے جیسے کوئی اسے باندھ رہا ہو۔ میں نے فوراً اس کی ماں کو آواز دی۔ سب بھاگ کر کمرے میں آئے۔ اسی لمحے ندیم بے ہوش ہو گیا۔ ہم سب اس کو فوراً شہر کے ایک بڑے عامل کے پاس لے گئے۔ عامل نے اسے دیکھتے ہی کہا، یہ عام سایہ نہیں ہے، یہ اس جگہ کا پہرے دار ہے جہاں تم دونوں اس رات رکے تھے۔ یہ جو بھی دیکھ لے اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا۔ عامل نے کئی دن تک اس پر دم درود کیے۔ زنجیروں کی آواز آہستہ آہستہ ختم ہونے لگی، لیکن ندیم کبھی بھی پہلے جیسا نہیں ہو سکا۔ اس کی آنکھوں میں خوف ہمیشہ زندہ رہا۔ میں آج بھی اس سڑک پر نہیں جاتا، اور ایک بات سوچ کر میرا خون جم جاتا ہے کہ وہ سایہ صرف ندیم کے پیچھے کیوں آیا؟ میں تو اس کے ساتھ ہی تھا، پھر اس نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی تیسری ہارر سٹوری۔ آپ کو ہماری سٹوریز کیسے لگتی ہے، اور ان تینوں سٹوریز میں سے آپ کو سب سے زیادہ خوفناک کون سی سٹوری لگی؟ کمنٹ والی سیکشن میں لازمی بتائیں، اور ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں روزانہ اسی طرح ہارر سٹوریز دیکھنے کے لیے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی آنے والی ہارر سٹوری میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔